बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। दूसरा दिन है, मेरी एक दो वीडियोस भी आई और एसी साहब ने मीटिंग बुलाई थी गोश्त के हवाले से। मुझे फ़ोन किया उस दिन तकरीबन जुमरात को, और उन्होंने कहा जी बीमारी आई हुई है और डॉक्टर को भी बुलाया है, और जो हमारे लाइफ स्टॉक वाले महकमा वाले वो भी आएंगे और आप भी आएँ। तो फिर ज़ाहिर है हफ्ता तवार छुट्टी होती है। पीर के दिन हमने 10 बजे की मीटिंग रखी, सुबह भी हमारी मीटिंग हुई, सब आए थे। पूरा दिन के बाद 2 मीटिंग्स के बाद फिर सब ने इस पर बात की। एसी साहब ने बाहर डॉक्टर्स जो हैं डिस्ट्रिक्ट के उनको भी फ़ोन किया, उनसे भी मालूमात ली इस बीमारी के हवाले से कि ये क्या है। तो बीमारी के हवाले से तो ये खुद बताएंगे कि ये बीमारी लोगों के शक व शुबात जो हैं, क्योंकि फेसबुक ऐसी चीज़ है कि इस पर सच झूठ लोग डाल देते हैं और फिर वो आगे फैलता जाता है। तो कोई ये नहीं सोचता कि सच क्या है झूठ क्या है। तो इसलिए मेहरबानी करके जो एसी साहब ने बातें की हैं अपने डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर से, महकमा सेहत से, ज़ाहिर है अफसर हैं बैठे हैं 3 दिन से वो इस काम में लगे हुए हैं, तो उन्होंने भी अपने तौर पर मालूमात इकट्ठी की, हमने भी की, और ये मुतलका लाइफ स्टॉक के बंदे मौजूद हैं, ये आपको बताएंगे कि बीमारी क्या है। और गोश्त पर मैं आपको बता दूं कि गाय और बैल यानी इनको बिच में अख्ता के दांदा था और गाय था पाबंदी ला की दिए। दांद और गाय का जड़ा गोश्त है उस तो उगी भी आइंदा पाबंदी है चिकन उसी। और किसी बंदे को अगर गां और दान जिस बिच बीमारी आई थी वो जब की पाया थोड़ी दुकान भी सील होसी, उजेल भी जुलसी और उस तो लाखों रुपए जुर्माना होसी। इस जो कि हमारे प्राग जितने भी यूनियन दे मेरे भाई मौजूद हैं, ये सारे कसाब यूनियन के ये मौजूद हैं जितने भी हैं उगी के, तकरीबन आप इनको जानते हैं। ये कैमरे में ये कोई बट रोड पर है, कोई शेरगढ़ रोड पर है, कोई तोहिद रोड पर है, कोई मानसेरा रोड पर है, कोई बटग्राम रोड पर है, लेकिन उगी में यही लोग हैं टोटल आए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई कसाब यूनियन के जितने भाई भी हैं खड़े हैं मौजूद हैं। इनकी मौजूदगी में एसी साहब ने और महकमे ने इनको बताया है कि गाय और बैल इधर आइंदा ज़बा नहीं होगा, उस पर पाबंदी है मुकम्मल। ये अखबारात में भी लगा लें और आइंदा ये नहीं ज़बा करेंगे। बाकी भैंसों में ये बीमारी नहीं है बिल्कुल। ये भी बात करेंगे आपसे, इनको जब मौका मिला तो बताएंगे कि कौन कौन से जानवरों में ये बीमारी है, इसके नुकसानात क्या हैं, साइड इफेक्ट क्या है, आई ये इंसान को भी लिखती है नहीं लिखती, ये सारी बातें अंदर मीटिंग में हो चुकी हैं। और ये मीटिंग बुलाने का एसी साहब का और ईवान तिजारत का मकसद भी ये था कि जो फेसबुक पर और मीडिया पर शोर हो रहा है कि जी बीमारी आई हुई है जानवरों में और गोश्त ना खाएं, तो जाहिर है ये भी गरीब लोग हैं, इनका कारोबार डिस्टर्ब हो रहा है। अगले दिन अट्ठी कट्ठी एक भैंस मेरे सामने ज़बह की एक भाई ने, इन्हीं में खड़ा है, और वो एक सेहतमंद भैंस के ज़ब होने के बाद भी रात तक उस बेचारे का 10 किलो गोश्त नहीं बिका। वो वजह ये है कि प्रोपेगेंडा हो चुका है और लोग गोश्त नहीं खा रहे, और गोश्त लोगों ने जो सेहतमंद जानवर के वो भी नहीं खा रहे, तो उनका तो ज़ाहिर है नुकसान होना है। तो हम नहीं चाहते इनके साथ भी एक दुकान पर 3-3 कारीगर हैं, उनके बच्चों की रोजी रोटी का सवाल है, इनका भी है, कबाब वाले भाई हैं, ये सैकड़ों लोग हैं। तो अगर इस तरह के कोई अफवाह से इनके कारोबार मुतासर होते हैं तो वो भी हमारे इलाके का नुकसान है जो नहीं होना चाहिए। तो ये अब मेरे भाई आपको बताएं कि कौन सी बीमारी है। इंशाल्लाह मैं आपको दोबारा ऐलान करता हूं कि ईवान तिजारत उगी की तरफ से, कसाब यूनियन की तरफ से ऐलान है कि कोई भी बंदा, और एसी साहब ने सख्ती से कहा है गाय और भैंस नहीं, गाय और बैल, गाय बैल नहीं ज़बा करेगा, भैंसों में ये बीमारी नहीं है। बाकी आप बिल्कुल भैंसों का गोश्त खाएं और ये रोज़ाना चेक भी करेंगे, ये खुद बता रहे हैं। बहुत शुक्रिया। अब ये बात कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर मुजफ्फर जी, लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट उगी से। तो मसला इस तरह है कि एजी साहब की आज मीटिंग थी, उन्होंने इस हवाले से आज मीटिंग बुलाई थी कि ये जो बीमारी है इसके बारे में भी बताया जाए। तो मसला ये है कि ये जो बीमारी है इसको लम्पी स्किन डिजीज़ कहते हैं। तो हमारा इसमें अलामात ये है कि ये गाय और बैलों में इस जिस्म पे फोड़े निकलते हैं, इसमें बुखार होता है। जहाँ तक इसके गोश्त का वो है कि ये खाया जाए या ना खाया जाए, तो इसका गोश्त इस्तेमाल किया जा सकता है। गाय और बैल का जिसको ये बीमारी है उसका गोश्त भी इस्तेमाल किया जा सकता है, इसका दूध भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये जानवरों से इंसानों में नहीं आती, ना गोश्त के ज़रिए आती है, ना दूध के ज़रिए आते हैं, ना उसको छूने से आती है। ये एक जानवर से दूसरे जानवर में मुंतकिल होती है, इंसानों में ये मुंतकिल नहीं होती है। और दूसरी बात यह है कि हमारे इलाके में ये सिर्फ बैल और गाय में है, भैंस में ये बीमारी नहीं है, भैंस बकरी इसमें बिल्कुल भी नहीं है। और ये अगर है भी किसी भैंस में या इस तरह, तो ये सिंध का कोई केस होगा, बाकी पाकिस्तान में इस तरह का कोई केस सामने आया नहीं है। तो मेरी लोगों से ये गुजारिश है कि आप बिला खौफ खतर गोश्त इस्तेमाल करें, दूध इस्तेमाल करें, कुछ नहीं होता है। अपनी जिसकी गाय और बैल इस तरह का बीमार है अपने घरों में रखें। अगर खुदा न ख्वास्ता, पहली बात तो ये इलाज से ठीक हो जाता है। अगर नहीं ठीक होता, वो मर जाता है, तो बराए मेहरबानी आप उसको दफन कर दें किसी जगह में,
بازار میں نہ بیچیں. یہ بہترین بات ہے, بہترین حکمت عملی ہے کہ ایک تو یہ بیماری نہیں پھیلے گی, کسی کو شک شبہ بھی نہیں ہوگا, کساب بھی متاثر نہیں ہوں گے, عوام بھی متاثر نہیں ہوں گے. تو میری عوام سے گزارش ہے کہ وہ دودھ بھی استعمال کریں بازار سے, وہ گوشت بھی استعمال کریں. ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے, یہ گوشت کھانے سے یہ بیماری انسانوں میں نہیں جاتی ہے. اچھا, لوگوں کے لیے جو ہے معلومات کے لیے میں آپ سے تھوڑی سی ایک بات پوچھتا ہوں کہ یہ جو بیماری اگر کسی کی گائے یا بیل کو ہے, ظاہر ہے لاکھوں روپے کے لوگ خریدتے ہیں, تو اس کا علاج کیا ہے؟ آپ کے پاس اس کا کیا علاج ہے؟ آپ سے کس طرح رجوع کر سکتے ہیں؟ وہ جی آج کل تو بازار میں پرائیویٹ اسٹور بھی ہے, ہماری ہاسپٹل بھی ہے. تو آپ یہ لوگ ہم سے رابطہ کریں, ہمارا نمبر ہے لوگوں کے پاس ہے بھی, یہ ہم سے رابطہ کریں. اس میں جو ہے اس کا علاج اگر جلدی اس کا علاج شروع میں کیا جائے تو اس کا علاج ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس کو ویکسین کی جائے جانوروں کو. ویکسین تو ہمارے پاس فی الحال گورنمنٹ کی ویکسین آئی نہیں ہے. اگر آئی لوگ ہم سے رابطے میں رہیں, جیسے ہی آئے گی ہم وہ بھی لوگوں کو دیں گے. اور اگر نہیں آتی ہے, لوگوں کے قیمتی جانور ہیں تو 200-300 روپے کا انجیکشن پرائیویٹ بنتا ہے, تو لوگ اپنے جانوروں کو جا کے لگائیں. اس سے ایک تو یہ بیماری نہیں آئے گی, اگر خدا نخواستہ آتی بھی ہے تو اس پہ کنٹرول جلدی ہو جاتا ہے. تو ویکسین سے جانور حفاظت میں رہتے ہیں؟ جی حفاظت کے طور پر پرائیویٹ مل جاتی ہے؟ پرائیویٹ بھی مل جاتی ہے. اچھا, یہ بھی اچھی بات ہے. سر اس کا دیسی علاج تو یہی ہے کہ ایک تو اس کے اوپر ڈیٹول کا سپرے کیا جائے صبح شام روزانہ, اور اندر اس کو نیمبو وغیرہ اور اس طرح کی چیز دیں. اچھا, آپ سے ایک بات اور پوچھنی ہے. بعض لوگ کہتے تھے, آپ نے بھی اسی صاحب سے بات بھی کی مور کے حوالے سے, جی تو مور کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ آپ دیکھیں, اللہ کو حاضر ناظر جان کر اس وقت بیماری آئی ہوئی ہے, ہم نے اپنی عوام کو بھی دیکھنا ہے. اور آپ جو ہے صبح کس ٹائم آتے ہیں, مور لگاتے ہیں, رات کو چیک کرتے ہیں, اس پروسیس کے بارے میں بتائیں. اور مور کہاں پر لگتی ہے اور لوگ کس طرح اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ مور والا گوشت ہے یا نہیں ہے, یہ بات بتائیں. جی, یہ مور کا طریقہ کار تو یہ ہے کہ ہم جن لوگوں کے جانور ادھر بازار کے نزدیک ہیں, یہ تو صبح ہی ان کو ہم چیک کر لیتے ہیں, یہ اذان کے بعد ادھر ذبح کرتے ہیں. جن کے جانور تھوڑے دور ہیں وہ اگلے دن ہمیں چیک کرا لیتے ہیں کہ ہم نے ان کو صبح ذبح کرنا ہے, تو ہم ان کو چیک کر لیتے ہیں. یہ صبح ذبح کرتے ہیں, ہمارا نمائندہ ہم موجود ہوتے ہیں, ہم صبح سٹیمپ لگاتے ہیں گوشت پہ. کس جگہ؟ یہ تقریباً جو اس کا چوڑا ہوتا ہے اس کے اوپر اس کی سٹیمپ لگی ہوتی ہے. تو اگر جس گوشت پہ سٹیمپ نہ ہو, عوام سے گزارش ہے کہ وہ نہ خریدیں, اور اس کی شکایت بھی کریں, ہمیں بھی کریں, اسی صاحب کو بھی کریں. ان کا جی یہ بھی ہے. اور ایک بات میں بھول گیا تھا, انہوں نے اور ایک بات میں اور بھی کر دوں کہ بعض لوگوں نے یہ شکایت بھی کی اور کمنٹ بھی کیے ہیں کہ کساب لوگوں کے پاس یہ موریں پڑی ہوئی ہیں, یہ خود لگاتے ہیں. تو جس بندے کے پاس یہ پروف ہے, ثبوت ہے, تو میں آج یہ میڈیا پہ یہ اعلان کرتا ہوں, جس کساب کے پاس وہ مور دیکھیں, میں اس کو 50,000 روپے اپنی جیب سے دوں گا. وہ اس بندے کے پاس مور پکڑ لیں, میں اس بندے کو 50,000 روپے اپنی جیب سے دوں گا. بس جی, ہم یہی چاہتے ہیں کہ آپ بھی دل جمی سے ڈیوٹی کریں, ہم بھی کریں. لوگوں کا شک تھا گائے بیل یعنی جس کو ہم ان کو بھی چاہتے ہیں, گانت داند انشاءاللہ آئندوں کی بھی نہ کوئی گسی, اس پر پابندی ہے. آپ سن لیں, کسی کی دکان سے گائے بیل دیکھی گئی یا ہوئی تو اس میں آپ کو بھی اسی صاحب نے کہا ہے سزا ہوگی, اور باقی ان کو بھی ہوگی. ٹھیک ہے, یہ صاف بات ہے. گائے بیل ذبح نہیں ہوگا, باقی بھینسیں یہ لائیں گے, تندرست ذبح کریں گے, اور وہ بھی یہ چیک کریں گے, اور انشاءاللہ چیک اینڈ بیلنس ہم رکھیں گے. تو بالکل انشاءاللہ اس میں کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے. اور باقی انہوں نے بیماری کے حوالے سے بھی آپ کے شکوک و شبہات دور کر دیے کہ ایک جانور اگر بیمار ہے گائے تو اس کا دودھ آپ پی سکتے ہیں. یہ ڈاکٹرز نے بھی اسی طرح ہے نا, میڈیکلی, تو میڈیکل کی باتیں, باقی یہ افواہیں ہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا. تو باقی لوگ جو ہیں آپ مطمئن رہیں, اوگی کا سسٹم ٹھیک ہو گیا ہے اور اللہ بہتر کرے گا. صحت مند جانور یہاں پر انشاءاللہ ہم خود بھی چیک کریں گے, ذبح ہوں گے. یہ محکمہ ہے, ایسی صاحب بھی ہیں, اور اس پر اب سختی ہوگی, اور گائے بیل پر پابندی ہے. بہت شکریہ کساب یونین کے لوگوں کو, اور ایوان تجارت کے ہمارے نائب صدر, اور مجھے اور میڈیا کے بھائیوں کو بھی شکریہ کہ آپ بھی یہاں پر آئے. اور سب کا شکریہ. کباب ظاہر اسی گوشت سے بنے گا, آپ نے کچھ اور تو نہیں کہا, تو کباب اور گوشت چلے گا, لیکن ایک سسٹم کے ساتھ انشاءاللہ, اور چیکنگ کے ساتھ. تو مجھے اجازت دیں, اسی صاحب کے آفس سے میٹنگ ہماری ختم ہو گئی. سب کا بہت